गुलशन में जाके देख, ना शहरा में जाके देख, क्या शान है वली की, कुरान में जाके देख। छट जाएंगे अभी अभी सुलमत की आंधियां, गौसुल वरा का दिल से तू नारा लगा के देख। खिल जाएंगे अभी दिल की कली कली, एक बार गौसे पाक का नगमा सुना कर देख। मिल जाएंगे दोनों जहां की नेमतें तुझे, गौसुल वरा को अपना वसीला बना कर देख। और तुझ पर भी होगी गौसे पाक की नजरे करम जरूर, आंखों में गौसे पाक का जलवा बसा कर देख। दोस्तों, रिवायात में आता है कि कुतुबुल अकदाद हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नमाज अदा करते तो जारो कतार रोया करते थे। रोते रोते आपकी हिचकी बन जाया करती थी। जब आप रहमतुल्लाहि अलैह मस्जिद में अपने मुरीदीन और शागिर्द के साथ 5 वक्त की नमाज पढ़ते, अल्लाह पाक और मोहब्बत के इश्क में इतने रोते और अल्लाह ताला की मोहब्बत में यूं डूब कर इबादत करते, क्योंकि शागिर्द कहते कि अगर नमाज देखनी है तो हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की देखी जाए। एक बार का वाक़या है कि आप रहमतुल्लाहि अलैह एक बार बाद जमात नमाज पढ़ के मस्जिद से बाहर निकले। आपके मुरीदीन भी आपके साथ थे। आपने देखा कि उस मोहल्ले में कुछ बच्चे अखरोट के साथ खेल रहे हैं। आप बच्चों से बहुत मोहब्बत किया करते थे, गोया कि खुद बचपन में कभी खेले कूदे नहीं, लेकिन बच्चों को खेलता देखकर आप मुस्कुराते थे। आप आगे बढ़ने लगे और मुरीदीन की बड़ी जमात भी आपके साथ थी। अभी आप ज्यादा दूर नहीं गए थे कि उन बच्चों ने एक दूसरे के कान में कुछ बोलना शुरू कर दिया और इशारे में बातें करने लगे। कहने लगे कि क्या ख्याल है कि ये जो बाबा सबसे नुमाया और नूरानी चमकते चेहरे वाले हैं, सबसे आगे आगे चल रहे हैं, उनको बोला जाए कि फरमाइश हमें उनसे करनी है कर दी जाए, क्या ये हमें डांटेंगे तो नहीं। कुछ समझदार बच्चे हम जुबान हुए और कहा, नहीं नहीं, ये जो बाबा है ना बहुत अच्छे हैं। सबने कहा फिर चलो ठीक है, हम इनसे अपनी मनपसंद चीजें मंगवाते हैं जो काफी मीठी और लजीज हो। उनमें से एक बच्चा आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास आया और कहा कि बाबा मेरी बात सुने। अपने बहुत ही प्यार और शफकत से उसके सर पे हाथ रखा और कहा, बेटा कहो तुम क्या चाहते हो। कहने लगा कि आप मुझे उस फला जलेबी वाले से जलेबी ला कर दें। मैं चला जाता, लेकिन बाबा मेरी बारी आने वाली है, जब तक मैं वहाँ जलेबी लेकर आऊँगा मेरी बारी चली जाएगी। आप रहमतुल्लाहि अलैह यहाँ के मशहूर बुजुर्ग हैं। आपके खादमीन, आपके नौकर आपके लिए जहाँ की बाजी लगाने के लिए तैयार रहते हैं। इधर वो बच्चे आपके रुतबे को भी देख रहे थे और ये भी देख रहे थे कि आप कौन सी शख्सियत हैं, लेकिन फिर भी इतने सारे लोगों को छोड़कर आपसे वो बच्चा कहता है कि बाबा मुझे जलेबी ला कर दें। आप रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया कि ठीक है, मैं ला कर दे देता हूँ। आपका एक मुरीद आपके पास आया और कहा, हजरत आप क्यों इस बात पर तवज्जो देते हैं, आप पर मेरी जान कुर्बान, मैं इस बच्चे को जलेबी ला कर देता हूँ। आप रहमतुल्लाहि अलैह ने उसे अपने हाथ से इशारे से मना फरमाया और फरमाया कि उसने मुझसे कहा है ना, तो मैं इसकी ख्वाहिश को पूरा करूँगा। फिर आप रहमतुल्लाहि अलैह उस जलेबी वाले के पास तशरीफ ले गई। वो जलेबी वाला कुछ देर पहले उदास बैठा हुआ था। आप रहमतुल्लाहि अलैह उसकी दुकान में तशरीफ ले गई तो वह खुशी खुशी से चौंक उठा। आप रहमतुल्लाहि अलैह ने उस जलेबी वाले से जलेबी ली। उसने खुशी खुशी आप रहमतुल्लाहि अलैह के हाथों में जलेबी थमा दी। वो आदमी लगभग 70 साल का था। इस बुढ़ापे में भी वो काम करने पर मजबूर था। उसने आपको देखा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने रोते हुए कहा कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने मेरी दुआ सुन ली कि आप रहमतुल्लाहि अलैह को मेरी दुकान पे भेज दिया। मैं तो कई दिनों से आपके इंतजार में था। मैं जानता था कि आप जरूर आएंगे। आप रहमतुल्लाहि अलैह कहने लगे कि तुम्हें कैसे पता कि मैं तुम्हारी दुकान में आऊँगा। वो कहने लगा कि हजरत अरसा हुआ कई महीनों से मेरा कारोबार नहीं चल रहा था और मेरा कारोबार दिन बर दिन ठप होता जा रहा था। फाकों तक की नौबत आ गई थी। मुझे अपनी कोई फिक्र नहीं थी, लेकिन मेरे छोटे छोटे बच्चों की थी। अल्लाह तबारक व तआला ने औलाद तो दी है, लेकिन इस बुढ़ापे में मैं उनके लिए इंतज़ाम नहीं कर पा रहा था। मैंने अपनी इस परेशानी का जिक्र किसी से किया तो उसने कहा कि इराक के एक शहर में
ایک بہت بڑے فقیر رہتے ہیں، اس سے دعا کرواؤ، وہ جس کے لیے دعا کرتے ہیں اس کا کام بن جاتا ہے۔ میں اتنا پریشان تھا کہ اس آدمی سے کہنے پر میں اس فقیر سے ملنے چلا گیا۔ میں نے اسے تلاش کر کے میں نے اس سے کہا کہ تو میرے لیے دعا کرو تاکہ میرے کاروبار میں ترقی ہو جائے اور میرے رزق میں برکت ہو جائے، میری تنگ دستی بھی دور ہو جائے تاکہ میں بیوی بچوں کا پیٹ پال سکوں۔ فقیر مجھے دیکھ کر کہنے لگا کہ تم پیرانے پیر غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ کو نہیں جانتے؟ میں نے کہا کہ میں نہیں جانتا۔ وہ کہنے لگا کہ ارے حیرت ہے، تمہیں یہ بات پتہ نہیں؟ تم نہیں جانتے کہ وہ ولیوں کے سردار ہیں؟ میں تو بہت چھوٹا فقیر ہوں، غوث پاک رحمت اللہ علیہ خود یہاں موجود ہے، تو پھر ہمارا کیا قیام؟ میں نے کہا کہ اگر یہ بات ہے تو مجھے بتائیے کہ غوث پاک رحمت اللہ علیہ مجھے کہاں ملیں گے؟ فقیر کہنے لگا کہ وہ جیلان میں ہیں، تم ان کے پاس چلے جاؤ۔ جب اس فقیر نے مجھ سے یہ بات کہی تو میں فوراً جیلان چلا آیا اور یہاں آ کر میں آپ کو ڈھونڈنے لگا۔ آج آپ دیکھیے تو صحیح، آپ خود بخود چل کر میری دکان میں تشریف لائے ہیں۔ آپ کے آنے سے کیسے نور آ گیا ہے میری دکان میں۔ حضور میرے حق میں دعا فرمائیے، اللہ پاک میری زندگی کو آسان کر دے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سب معاملہ ٹھیک فرما دے گا۔ یہ کہہ کر آپ تشریف لے گئی۔ اس بچے کے پاس آئے اور اس کے ہاتھ میں جلیبی تھی۔ ابھی آپ وہاں سے جانے والے تھے کہ ایک دوسرا بچہ آیا۔ اس نے کہا کہ بابا آپ نے اس کو جلیبی لا کر دی ہے، لہٰذا مجھے بھی جلیبی لا کر دے۔ آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تجھے بھی جلیبی لا کر دیتا ہوں۔ یہ دیکھ کر مرید بہت غصہ ہونے لگے کہ حضرت آپ نے ایک بچے کے لیے یہ کام کر دیا ہے نا، ہم ہیں نا آپ کے کام کرنے والے، ہم اس بچے کو جلیبی لا کر دیں گے۔ لیکن آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں، یہ بچے مجھ سے کہہ رہے ہیں نا، میں ان کا کہنا نہیں ٹال سکتا۔ آپ نے اس بچے کو بھی جلیبی لا کر دے دی۔ اسی طرح جتنی بار وہ بچے آپ کو بھیجتے رہے، آپ رحمت اللہ علیہ ان کے لیے جلیبیاں لاتے رہے، حتیٰ کہ آخری بچوں کو بھی آپ نے جلیبی لا کر دی اور وہ مزے سے جلیبی کھانے لگے۔ نماز کا وقت ہوا تو آپ نے اپنے مریدین سے کہا کہ چلو نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں چلتے ہیں۔ وہ سب مل کر مسجد میں چلے گئے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ کئی دن گزر گئی، لیکن آپ کے مریدین میں اب تک یہ سوال تھا کہ آخر حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کیوں کیا؟ کچھ دن بعد وہی بوڑھا جلیبی والا خوشی خوشی جلیبی کا ٹوکرا لیے آپ کی بارگاہ میں آ پہنچا۔ جلیبی آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے کہا، حضرت آپ کی دعا سے میری بگڑی ہوئی بات بن گئی ہے۔ سب مریدین وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ اس نے کہا کہ جب میں نے آپ سے دعا کی درخواست کی کہ آپ رحمت اللہ علیہ میرے لیے دعا فرمائیں، تو پھر آپ نے میرے لیے دعا بھی فرمائی اور کہا کہ میری تمام معاملات اللہ رب العزت بہتر فرما دے گا۔ یا غوث پاک رضی اللہ عنہ، دیکھیے میری دکان میں برکت ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے میری دکان میں ایک گاہک بھی نہیں آتا تھا، لیکن اب آپ رحمت اللہ علیہ کے آنے کی برکت سے لوگوں کی بھیڑ ہی ختم نہیں ہوتی۔ ایک کے بعد ایک لوگ آ کر میرے پاس سے جلیبی خریدتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس شہر میں اس سے زیادہ لذیذ جلیبی میں نے پہلے کبھی نہیں کھائی، اور اس جلیبی کو لوگ آپ کی برکت سمجھتے ہیں۔ سبحان اللہ! مریدین اب سمجھ گئے کہ ان بچوں کی بات کو آپ رحمت اللہ علیہ کیوں مانتے رہے اور کیوں آپ رحمت اللہ علیہ نے ان کی بات کو اتنی اہمیت دی۔ دراصل آپ کی مقصد ان بوڑھے کی مدد کرنا تھا اور اسی کے لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا۔ دوستوں، بڑے لوگوں کی بڑی شان ہوتی ہے، وہ اپنے مرتبے کی وجہ سے گھمنڈ میں نہیں آتے، تکبر اور غرور نہیں کیا کرتے، بلکہ مخلوق خدا کے ساتھ بھلائی کو ہی وہ اپنے لیے سب سے بڑی خوش بختی سمجھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے اور وسیلے سے تمام سننے اور دیکھنے والے دوستوں کی تمام مشکلیں آسان ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ان کی تمام پریشانیوں کی خاتمہ فرما دے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ہم کو ان کے طریقے پر چلنے والا بنائے۔ آمین۔